ہر دور کو پکاریں. غزلوں کا پیار سب کا یہ دل سے دل ملائیں. مدت سے نام سنتے تھے مومن کا بارے آج، دیکھا بھی ہم نے اس شورا کے امام کو. سبحان اللہ، واہ میر ناصر صاحب، بہت خوب. مومن صاحب، آپ کب تشریف لے آئے؟ آئے نہیں، آپ کی موسیقی ہمیں یہاں کھینچ لائی ہے. جی چاہتا ہے آپ اسی طرح بین بجاتے رہیں اور میں عمر بھر سنتا رہوں. میں بھی تو بین آپ ہی کے لیے بجاتا ہوں مومن صاحب، ورنہ اس دلی میں میرے فن کی داد دینے والا اور تو کوئی نہیں ہے. کاش آپ کی طرح ہمیں بھی اپنے فن کی داد دینے والا کوئی ایسا فنکار مل جاتا تو شعر کہنے کی ساری محنت وصول ہو جاتی. کیوں دل چھوٹا کرتے ہیں آپ؟ آنے والی ہزار ہزار نسلیں آپ کے فن پر ناز کرتی رہیں گی. آج بھی آپ کے فن کا لوہا تو سبھی مانتے ہیں. آپ کے دل سے جو شعر نکلتا ہے وہ ایک تاریخ بن جاتا ہے. میں تو بس اتنا جانتا ہوں کہ جب سے اپنے فن میں ڈوبا ہوں ڈوبتا ہی چلا جاتا ہوں. ڈوبنے والے کو ہی موتی ملتے ہیں مومن صاحب. کچھ تازہ کلام کہا ہو تو عنایت کیجیے. ایک مرثیہ کہا ہے. مرثیہ؟ کس کی یاد میں؟ اپنی پہلی محبت کی یاد میں. چند روز ہوئے وہ خدا کو پیاری ہو گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. بڑا افسوس کا مقام ہے. تب تو مرثیہ بھی خوب ہوا ہوگا. یہ تو آپ سن کر ہی فیصلہ کیجیے گا. عرض کیا ہے، ارشاد. دل کی طرح سے یہ بھی چلی جاں کو کیا ہوا، دم میں نہیں ہے دم میرے جانا کو کیا ہوا، سر پیٹتا ہے شانہ پڑا دونوں ہاتھ سے، کیا جانے اس کی زلف پریشاں کو کیا ہوا. بہت خوب. واہ، سبحان اللہ. کیا انداز بیان ہے، کیا زبان ہے، اور کیا منظر کشی ہے. اے جوش نالا کاوش ہر دم کہاں تلک، یوں موت سے شکایت پیہم کہاں تلک، اللہ سینہ کوبیوں سے ہاتھ تھک گئے، پیٹیں گے اپنی جان کو یوں ہم کہاں تلک. سبحان اللہ. بہت خوب مومن صاحب. آپ نے ایسا مرثیہ کہا ہے کہ مرنے والا اب قیامت تک زندہ رہے گا. دل کا درد تھا سو کہہ دیا. مومن صاحب، ہم جانتے ہیں کہ آپ عشق بازی سے چھوٹ نہیں سکتے. تو آخر اس میں برائی کیا ہے؟ لوگ تو تیتر بازی، بٹیر بازی، پتنگ بازی میں دیوانے ہیں.
हमारी इश्कबाजी उनसे बुरी तो नहीं है। सो तो ठीक है, लेकिन आखिर आप कहना क्या चाहते हैं? मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि अब आप घर बसा लीजिए। घर वाले तो पीछे पड़े ही हैं, आप भी उनसे जा मिले हैं शायद। ऐसी बात नहीं मोमिन साहब, दरअसल सही उम्र में इंसान की शादी हो ही जाना चाहिए। हाँ, रिश्ता तो आया है, लड़की जमींदार खानदान की है। तो फिर शादी के लिए हाँ कह दीजिए। पता नहीं जमींदार साहब की लाडली शहजादी आपके लिए न जाने क्या क्या ख्वाब सजा रही होगी। अब तो तू पराई होने वाली है बन्नू। सुना है बहुत बड़ा शायर है तेरा दूल्हा। होगा, मैं भी जमींदार की लड़की हूँ। ऐसा नाच नचाऊंगी कि शायरी वायरी सब भूल जाएगा। हाय अल्लाह, ये कैसी बातें कर रही है? सच कहती हूँ, सीधा कर दूंगी। सुना है बड़ा आलिम फाजिल है तेरा होने वाला शौहर। वो आलिम फाजिल है तो क्या हुआ, हमारे पास भी कम धन दौलत नहीं है। बड़े बड़े आलिम फाजिल हमारे अब्बा हुजूर की कदम बोसी करने आते हैं। अरे बावली, शौहर का दर्जा तो खुदा के बराबर होता है। वो तुम जैसी लड़कियों के लिए होगा, हमारा खानदान तो वो है जिनके कदमों में दुनिया बैठती है। आसार तो अच्छे नजर नहीं आते, खुदा खैर करे। सुना है कि मुगलिया सल्तनत के शहजादे भी उनके जितने खूबसूरत नहीं हैं। अच्छा, अगर ऐसी बात है तो निप चुकी बन्नों की। एक तरफ आफताब और महताब को मात करने वाला नाजुक मिजाज शायर होगा और दूसरी जाने भतौड़े बरसाने वाली ये बंजारन। क्या बोला बंजारन? ठहर बताती हूँ तुझे। आधा वर्ष है। आधा वर्ष है। आइए। आज तो आप बड़े खुश नजर आ रहे हैं, क्या बात है? बात यह है कि हमने आपके मशवरे पर अमल कर लिया। कौन सा मशवरा? इतनी जल्दी भूल भी गए? हमने आपके मशवरे के तहत अम्मी अब्बा को शादी के लिए अपनी मंजूरी दे दी है। अच्छा, ये तो बहुत ही अच्छा किया आपने। मोमिन साहब, एक बात बताइए। कौन सी बात? जिस लड़की से आपका रिश्ता तय पाया है, आप तो उसे देख ही चुके होंगे। नहीं, हमने उसे नहीं देखा, लेकिन घर वाले देख चुके हैं। वो हमारे मिजाज को समझते हैं। जो भी करेंगे सोच समझ कर करेंगे। तो अब आप शबे उर्सी ही को अपने शरीके हयात के दीदार कर सकेंगे। हाँ, जो ख्वाब बरसों से सजा रखा है, उसकी नकाब कुशाई उसी रोज हो पाएगी। हम चारागर को यूं ही पहनाएंगे बेड़ियां, काबू में अपने गर्व वो परिजाद आ गया। मोमिन आया है बज़्म में तेरी, सोहबते आदमी मुबारक हो। कहा है गैर ने तुमसे मेरा हाल, कहे देती है बेबाकी अदा की। ये शेर शायरी मेरे सामने नहीं चलेगी। हाँ, बात करना है तो सीधे ढंग से करो। क्यों, तुम्हें शेरो शायरी अच्छी नहीं लगती? मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। हाँ, क्या तुमने हाफिज और बेदिल को नहीं पढ़ा है? हाफिज? ये तो हमारे यहाँ नौकर है, एकदम बुद्धू है। मैं हाफिज शिराजी की बात कर रहा हूँ, फारसी का शायर। ये आपका कोई दोस्त है क्या? आप ही की तरह होगा। या अल्लाह, ये किससे पाला पड़ा है? मैं तो इसके साथ 2 पल भी नहीं गुजार सकता। पूरी उम्र कैसे काटूंगा? क्यों, आखिर किस बात की कमी है मुझ में, बताओ। नहीं, तुम्हें कोई कमी नहीं है। गलती तो मुझसे हुई, जो बगैर सोचे समझे रिश्ता कर बैठा। कैसे बड़ी बड़ी जगह से रिश्ते आए थे मेरे लिए, सभी बड़े बड़े जमींदार थे। एक रिश्ता तो सिपे सालार का ही था, बादशाह की फौज का सिपे सालार था वो। लेकिन मेरे ही नसीब फूटे थे कि वाली साहब ने तुमसे हामी भर ली। अब जिंदगी भर शायरी सुनना पड़ेगी। नहीं, मैं जिंदगी भर तुम्हें इस अजियत का शिकार नहीं होने दूंगा। फिर क्या करेंगे आप? शायरी छोड़ देंगे? मैं तो अपनी सहेलियों से पहले ही कह चुकी हूँ कि उनकी शायरी भुला दूंगी। किसे भुलाना है और किसे याद रखना है, ये तो वक्त ही बताएगा।
दिन रात फिक्र जोर में यूं रंज उठाना कब तलक, मैं भी जरा आराम लूं तुम भी जरा आराम लो। आदाब अर्ज है उस्ताद। आदाब गुलाम जामिन। क्या खबर लाए हो? क्या कहते हैं जमींदार साहब? वो सुलह करना चाहते हैं उस्ताद। सुलह किस बात की? कोई लड़ाई झगड़ा तो हुआ नहीं? दो दिल नहीं मिल सके हैं, मिजाज न मिलने का मसला है, इसमें सुलह सफाई की गुंजाइश ही कहाँ है? वो हर तरह झुकने के लिए तैयार हैं। उनके झुकने न झुकने से एक जाहिल और गंवार लड़की आलिम और फाजिल तो नहीं बन सकती। बात तो आपकी दुरुस्त है। जामिन सच तो यह है कि उसके साथ मेरी जिंदगी का निभाह हो ही नहीं सकता। तो फिर आपका इरादा क्या है? इरादा नहीं, मैंने फैसला कर लिया है कि मैं तलाक देकर एक जाहिल बीवी से छुटकारा हासिल करूंगा और उसके बाद किसी आला और शरीफ खानदान की हसीन और जमील तालीम याफ्ता लड़की से शादी करूंगा ताकि मेरे दिलो दिमाग को सुकून मिल सके। मैं आपका पैगाम उन लोगों तक पहुंचा दूंगा। जामिन, तुम मेरे शागिर्द हो। उस्ताद के लिए शागिर्द का दर्जा बेटे से भी ज्यादा होता है। जो काम तुम मेरे लिए कर रहे हो वो बड़ी नेकी और भलाई का है। खुदा तुम्हें इसका अच्छा ही फल देगा। आपकी खुशी मेरे लिए सबसे बड़ा फल है। अगर तलाक लेने में ही आपकी खुशी है तो मैं आपके साथ हूं। शहनाज, वो कौन आ रहा है? अरे ये तो मोमिन खां मोमिन है। मोमिन साहब? या अल्लाह, तू मर्दों को भी इतना खूबसूरत और महबूब बनाता है। हकीम मोमिन साहब यहीं क़याम करते हैं? जी हाँ, आप? मुझे अपनी नब्ज़ सिखाना है। आइए। इन्हें अपनी नब्ज़ दिखाना है। आइए, तशरीफ रखिए। क्या मर्ज है आपको? आप तो मसीहा हैं, नब्ज़ पर हाथ रखेंगे तो मर्ज का पता चल ही जाएगा। बड़ा जानलेवा मर्ज है। ये तो आप ही बेहतर तौर पर जान सकते हैं। धड़कनें काफी तेज हैं, दिल बेकरार रहता है, किसी की याद हमेशा परेशान किए रहती है। जी हाँ, दुरुस्त, सब दुरुस्त। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप मरज़ इश्क में मुब्तला हैं? बचा फरमाया आपने, लेकिन इलाज? इसका इलाज तो वही कर सकता है जिससे आपको मोहब्बत हो गई है। इसीलिए तो आपके पास आई हूँ। जी? जी हाँ। जब नकाब उठी मेरी आंखों पे पर्दा पड़ गया, कुछ न सूझा आलम उस पर्दा नशीं को देखकर। मैंने इस नब्ज पर जब हाथ धरा, हाथ से मेरा दिल ही चला। ये क्या, मसीहा खुद मरीज बनने लगा? हादसा ही इतना खूबसूरत है। किस नाम से पुकारें आपको साहिब? एक बार फिर कहिए। साहिब। मिल गया। क्या मिल गया? मुझे मेरा तखल्लुस मिल गया। नाम तो मेरा उम्मतुल फातिमा बेगम है, तखल्लुस आपने दे दिया साहिब। तो आप शेर भी कहती हैं? कुछ यूं ही कह लेती हूँ। अब अच्छे कहने लगोगी। कैसे भला? मोमिन की सोबत में जो आ गई हो।
कभी हमारे गरीब खाने पे भी तशरीफ लाइए। अगर अपनी रुसवाई का डर न हो तो। जब इश्क हो ही चला है तो रुसवाई का डर कैसा? सोच लीजिए, मैं एक तवाइफ हूँ। तवायफ होना तो आपकी मजबूरी है। हम तो इतना जानते हैं कि आप साहिब हैं। साहिब, एक शायरा, एक सरापा गजल। दीदे हैरान ने तमाशा किया, देर तलक वो मुझे देखा किया। आप इस वक्त यहाँ? क्यों? इसमें हैरत की क्या बात है? तशरीफ रखिए। आज तो शहनशाह बहादुर शाह जफर ने लाल किले में मुशायरा मुनक्किद किया है। उसमें क्या मोमिन खां मोमिन की शिरकत नहीं होगी? मैं इन दरबारी मुशायरों में अपनी शिरकत जरूरी नहीं समझता। वहां हाजिरी देने के लिए मिर्जा असदुल्ला खां गालिब और उस्ताद ज़ौक़ ही काफी हैं। मैं किस लिए जाऊं? मुझे बहादुर शाह जफर का उस्ताद बनने की ख्वाहिश नहीं है। अपनी कदरदानी की ख्वाहिश तो होगी। शाह जफर एक अच्छे कदरदान भी तो हैं। उनके यहाँ जो आपको इज्जत मिलेगी वो और कहीं न मिल सकेगी। इन दरबारों की इज्जत में जो जिल्लत छुपी होती है साहब, तुम नहीं जानती, मैं जानता हूं, बहुत खूब जानता हूं। खैर, तुम ये क्या लिए बैठी हो? चंद ताजा गजलें हैं, लीजिए, इस्लाह कर दीजिए। बहुत अच्छा शेर कहने लगी हो। ये सब आपकी इनायत है। आदाब। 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 आओ एहसन मियां, आओ। तुम तो ईद का चांद हो गए, कभी कभी नजर आते हो। मेरे लिए क्या हुक्म है हुजूर? तुम्हारे लिए ये हुक्म है कि तुम अपने राजा साहब से जाकर कह दो कि मुझे उनकी मुलाजमत कबूल नहीं है। जी जी हुजूर। क्या माजरा है? कैसी मुलाजमत? महाराजा कपूरथला ने 350 रुपए माहाना तनख्वाह पर मुलाजमत का परवाना भेजा था। ये तो बहुत अच्छी बात थी, आपने इनकार क्यों कर दिया? इनकार की वजह यह है एहसन मियां कि महाराजा कपूरथला शायद गधे घोड़ों में फर्क नहीं जानते। वो कैसे? उनके यहाँ शायरों की तनख्वाह भी 350 रुपए है और गवैयों की भी। कुछ तो तमीज होना चाहिए। कहाँ शायर और कहाँ गवैया। अच्छा तो ख्वाजा साहब, आज आप किस बंदिश में कौन सी राग सुनाने वाले हैं? आज की महफिल के दूल्हा हम नहीं हैं। तो फिर कौन है? आज एक ऐसी शख्सियत से आपका तारुफ करा रहा हूं जिसे आप अब तक एक बाकमाल शायर के तौर पर ही जानते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि फने मौसीकी में उसने ऐसी महारत हासिल कर ली है जो बड़े बड़े उस्तादों को भी नसीब नहीं है। ऐसी शख्सियत तो इस महफिल में नजर नहीं आती। देखने वालों को जोहरी की नजर चाहिए। वो शख्सियत है मोमिन खां मोमिन। आज की महफिल के दूल्हा आप ही हैं। मोमिन साहब, साज आपकी आवाज की संगत के लिए बेकरार है। ख्वाजा साहब। मोमिन साहब, आखिर आप कब तक अपने फन को आवाम से छुपाते रहेंगे? एक गजल पेश खिदमत है। के विसाल यार होता, ये न थी हमारी किस्मत के विसाल यार होता, अगर और जीते रहते यही इंतजार होता। मियां मोमिन, ये शेर आपकी नजर है। इरशाद। तेरे वादे पर जिए हम तो ये जान छूट जाना, तेरे वादे पर जिए हम तो ये जान छूट जाना,
کہ خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا. واہ واہ صاحب، سبحان اللہ، بہت خوب، واہ واہ، سبحان اللہ. غزل کا آخری شعر عرض ہے. ارشاد. کوئی میرے دل سے پوچھے تیرے تیر نیم کش کو، واہ واہ. کوئی میرے دل سے پوچھے تیرے تیر نیم کش کو، یہ خلش کہاں سے ہوتی جو جگر کے پار ہوتا. یہ خلش کہاں سے ہوتی جو جگر کے پار ہوتا. ہائی میں صدقے جمع. ہم تو پہلے ہی لٹے بیٹھے ہیں. ہٹ بے شرم. مرزا عرض کیا ہے، ارشاد ارشاد. اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا، اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا، اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا، رنج راحت فضا نہیں ہوتا. تم ہمارے کسی طرح نہ ہوئے ورنہ دنیا میں کیا نہیں ہوتا. مرزا شعر سنو، ایسا شعر پھر کبھی نہیں سن پاؤ گے. ارشاد ارشاد. تم میرے پاس ہوتے ہو گویا، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا، جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا. واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. بھائی واہ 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 واہ. میاں مومن ایک بار پھر سے کہو، مکرر مکرر. تم میرے پاس ہوتے ہو گویا، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا، جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا. واہ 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 واہ، سبحان اللہ. تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا. واہ واہ واہ، سبحان اللہ. مومن یہ ایک شعر مجھے دے دو اور میرا پورا دیوان لے لو. اسے اپنا ہی سمجھیے. اب چلیے حکیم سکھانند رقم صاحب. کس خوبی سے گھوڑا آگے بڑھا ہے، لیکن مومن صاحب ہمیں مات دینا اتنا آسان نہیں ہے. مات تو بس اب ہوئی کہ تب ہوئی. ابھی پورب سے کوئی مہمان آئے گا اور اس کے آتے ہی ہم آپ کو مات دے دیں گے. آپ تو ایسے کہہ رہے ہیں جیسے آپ کو بازی جتانے کے لیے کوئی فرشتہ آنے والا ہے. کیوں میرا دھیان بٹانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ دھیان نہیں بٹا رہا ہوں، اس وقت میرا علم نجوم یہ کہہ رہا ہے. ہاں سو تو ہے، آپ کے علم کا کہا پتھر کی لکیر ہے، لیکن اس وقت آپ مجھے بہلا رہے ہیں. نہیں، ہم سچ کہہ رہے ہیں. سچ ابھی سامنے آیا جاتا ہے. مچائیے اپنے گھوڑے کو. چال تو خوب چلی ہے آپ. حضور آپ سے ملنے کوئی مہمان آئے ہیں. مہمان کہاں سے آئے ہیں؟ جی وہ پورب سے آئے ہیں. لیجئے بچیے. شہ یہ کیا ہو گیا؟ اب تو بچنے کا کوئی چارہ نہیں ہے. یہ تو ہو گئی مات. بھائی انہیں اندر بٹھاؤ. جی بہت اچھا. مومن صاحب ہم آپ کی جوتش ودیا کے قائل ہو گئے. کیوں مجھے شرمندہ کر رہے ہیں سکھانند صاحب؟ اچھا مومن صاحب، آپ اپنی جوتش ودیا کے ذریعے اپنا بھوش بھی جان سکتے ہیں. کیوں نہیں؟ یہ تو علم ہے. اس کے ذریعے جس طرح ہم دوسروں کے بارے میں معلومات کر سکتے ہیں اسی طرح اپنے بارے میں بھی جان سکتے ہیں. اچھا تو آپ ہمیں یہ بتائیے کہ آپ دوسری شادی کب کر رہے ہیں؟ بہت شاطر ہیں آپ. خیر آپ سے کیا چھپانا، آپ تو ہمارے اپنے ہیں. یہ راز بھی آپ پہ ظاہر کیے دیتے ہیں. بس یوں سمجھیے اگلے ہفتے نکاح ہو جائے گا. لیکن نکاح کے بعد شطرنج کی بازی نہ بھول جائیے گا، ورنہ ہماری تو محفل ہی اجڑ جائے گی. ہم جن محفلوں کو آباد کرتے ہیں سکھانند جی انہیں اجاڑتے نہیں. صاحب صاحب دروازہ کھولنے میں اتنی دیر؟ یوں ہی ذرا مصروف تھی. غزل کہہ رہی ہوگی. یہ لو میں نے تمہاری غزلوں کی اصلاح کر دی ہے. کیا بات ہے؟
آج یہ تمہارا مزاج اکھڑا کھڑا سا کیوں ہے؟ طبیعت تو خراب نہیں؟ آپ تو حکیم ہیں، علم نجوم بھی جانتے ہیں. نبض دیکھیے، سب پتہ چل جائے گا. کچھ باتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جن کا اندازہ نہ تو نبض دیکھ کر لگایا جا سکتا ہے اور نہ ہی علم نجوم سے. ایسے وقت میں انسان کی حقیقت اس کی زبان ہی بیان کر سکتی ہے. ہم تمہاری زبان سے تمہاری حقیقت جاننا چاہتے ہیں. درد کے احساس کی کوئی زبان نہیں ہوتی مومن صاحب، اسے تو محسوس ہی کیا جا سکتا ہے. وہ تو میں محسوس کر رہا ہوں. یہ بدلی ہوئی صورت، یہ لرزتے ہوئے ہونٹ، یہ کتراتی ہوئی آنکھیں اور یہ پاس رہ کر بھی میلوں دور کھڑا تمہارا وجود، آج ان سب سے مجھے بے رخی کی بو آ رہی ہے. یہ فاصلہ، یہ دوری آخر کس لیے؟ میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں. کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کا کوئی جواب نہیں ہوتا. یہ مجھے کس گناہ کی سزا دے رہی ہو تم؟ سزائیں میں اپنے حصے میں رکھ کر آپ کو دعائیں دینا چاہتی ہوں. دعائیں؟ کیسی دعائیں؟ مجھے بھول جانے کی دعائیں. لیکن کیوں؟ میں بے سوچے آپ کو دل دے بیٹھی، یہ بھی نہ سوچا کہ آپ کی اور میری منزلیں جدا ہیں. یہ آج کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ ہوش کھو بیٹھی تھی، دیوانی ہو گئی تھی، آج پھر سے مجھے ہوش آ گیا ہے. کیسا ہوش، کیسی دیوانگی؟ مومن صاحب، آپ کی زندگی میں ایک سلیقے مند اور خوبصورت بیوی قدم رکھنے والی ہے. میں نہیں چاہتی کسی کا حق آپ سے چھینوں، پھر ذلت اور رسوائی کے سوا میں آپ کو دے بھی کیا سکتی ہوں؟ اپنی غزلوں پر مجھ سے اصلاح تو لے سکتی ہو. اب نہ غزل ہوگی نہ اصلاح کی ضرورت پڑے گی. صاحب نہیں، فاطمہ کہو. میں نے اپنے ہاتھوں سے آپ کے صاحب کا گلا گھونٹ دیا ہے، اس کی آرزوؤں کو دفن کر دیا ہے. خدا حافظ. خدا حافظ.
हो कि न याद हो वही आने वाला निभाता तुम्हें याद हो कि न याद हो तुम्हें याद हो कि न याद हो वो जो हमने करार था ये याद हो तुम्हें याद हो कि न याद हो वो जो हमने तुमने करार था। एक बात पूछूं आपसे? एक नहीं, 1000 बातें पूछो। आपने अपनी पहली बीवी को तलाक क्यों दी? वो निरी जाहिल और गंवार औरत थी, और मुझ जैसा नाजुक मिजाज शायर कब तक उससे सर फोड़ता। और मेरे बारे में क्या ख्याल करते हैं आप? तुम्हारी बात अलग है अंजुमन। तुम तालीम याफ्ता हो, तुम में तहजीब है, सलीका है, और उस पर ये बला का हुस्न है जो मेरी आंखों को ठंडक देता है और दिल को गजल कहने के लिए उकसाता है। मुझ जैसे शायर को तुम जैसी बीवी ही मिलना चाहिए। लेकिन आपके सामने तो मैं कुछ भी नहीं हूं। वो देखिए सामने आईने में, आपका रंग तो मुझसे भी ज्यादा साफ है। इतना हुस्न तो खुदा ने चांद को भी नहीं दिया है। कहां चांद और कहां हम। वजह फरमाते हैं। ये लहराते हुए गेसू, ये पुरकशिश आंखें, ये बोलते हुए गुलाबी होंठ, ये चेहरे के शाहाना नकुश, हारी शायराना मिजाज, मेरे सरताज, एक क्या हजारों चांद भी आपकी खूबियों को नहीं छू सकते। क्यों दीवानी हुई जाती हो? नाज है खुद पर कि हम आपके दीवाने हुए और आपको पा भी लिया। मौलाना फजल हक साहब, एक बात बताइए। पूछिए। आप तो शतरंज के बड़े माहिर खिलाड़ी हैं, लेकिन जब मोमिन के साथ खेलते हैं तो हार जाते हैं, क्यों? एक मोमिन ही ऐसा है मिर्जा नौशा, जिससे बाजी जीतना आसान नहीं है। उसे खुद अपनी कुव्वत का अंदाजा नहीं है। ये तो अच्छा है कि वो इल्म नुजूम, मौसीकी और शतरंज के मशागिल में खोया रहता है। वरना क्या होता मौलाना? अगर वो अपना सारा जहन शायरी में लगाता तो हजरत मीर और आपसे भी मीलों आगे निकल जाता। बिल्कुल सही फरमा रहे हैं मौलाना। हम जब भी मोमिन की शख्सियत के बारे में सोचते हैं तो हमें उससे रश्क होने लगता है। खुदा ने उसे कितनी नेमतों से नवाजा है। वो जिसे देता है छप्पर फाड़ कर देता है। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। अल्लाह आपको हज मुबारक करे। शुक्रिया। फी अमानिल्लाह। कौन आया था? नवाब टोंक थे, हज की दावत देने आए थे। फिर क्या हुआ? मैंने इनकार कर दिया। क्यों भला? बेगम खुदा के घर जाऊं और वो भी किसी के रहमो करम पर, मेरा दिल गवारा नहीं करता। ये अच्छा नहीं किया आपने। वो कितने अरमान लेकर टोंक से यहां दिल्ली तक आए होंगे। बेगम, उनके अरमानों का ख्याल तो तुम्हें आ गया, लेकिन कभी मेरे अरमानों के बारे में भी सोचा है तुमने? शायरी के फन को अजमत तक पहुंचाने का इतना ही सिला है कि मैं नवाबों, बादशाहों और दौलतमंद लोगों की इनायतों की बेहुदा झोली बनकर रह जाऊं?
جس میں وہ اپنی بھیک کے ٹکڑے ڈالتے رہیں اور میں انہیں بٹورتا رہوں؟ کیا سمجھتے ہیں مجھے یہ لوگ؟ میں اپنے فن کا وہ شہنشاہ ہوں جس کے ایک شعر کی قیمت یہ اپنی تمام دولت اور تخت و تاج لٹا کر بھی نہیں چکا سکتے. پھر میں اپنی خودداری کا نیلام ان کے سامنے کیوں کروں؟ بیگم، میں نے تو زمانے کو دینا سیکھا ہے، کسی سے لینا نہیں. ہو سکے تو مجھے معاف کر دیجیے گا، میں نادانی میں آپ کو مشورہ دے بیٹھی. مجھے معلوم نہیں تھا کہ میری بات آپ کو اتنی ناگوار گزرے گی. خدا نے مجھے سب کچھ دیا ہے بیگم، شہرت، عزت، سب کچھ، لیکن پھر بھی دل میں ایک خلش ہے اس منزل، اس مقام کے لیے جس کی بلندی کا مجھے خود بھی علم نہیں ہے، اور دل اس کے لیے ہر وقت بے قرار ہے. آداب عرض ہے. آداب. کون؟ احسن میاں؟ ارے آئیے آئیے بیٹھیے. شکریہ. کیا غزل کہہ رہے ہیں؟ کس کے لیے کہوں؟ میرے موتیوں کی پرکھ کرنے والا کوئی جوہری نہیں ہے. میں ایسے نغمے گاتا ہوں کہ بلبل بھی مجھ سے شرماتی ہے. وہ گل کھلاتا ہوں کہ پھولوں کو بھی رشک ہونے لگتا ہے. بجا فرماتے ہیں. میں وہ فنکار ہوں جو شاہی درباروں کے انعام و اکرام کو ٹھکرا کر اپنے حال میں مست رہا. میں نے دوسروں کے خیالات اور مضمون چرا کر شعر کہنا گناہ سمجھا. اپنے فن کے لیے میں نے ساری زندگی قربان کر ڈالی. کوئی سمجھے نہ سمجھے، لیکن ہم تو آپ کی عظمت کو سمجھتے ہیں. میں تو اس ناقدر دنیا کو روتا ہوں. کل یہی دنیا آپ کے لیے روئے گی اور ہزاروں صدیوں تک آپ کی یاد میں روتی رہے گی. یہ بستی مردہ پرستوں کی ہے، یہاں زندہ فنکاروں کا قدردان کوئی نہیں ہے. اتنے سے کام کے لیے اتنا وقت لگا دیتے ہیں، پتہ نہیں کیا کرتے رہتے ہیں یہ لوگ. ذرا دیکھوں تو. ارے بھائی سن. شاہ صاحب گر گئے. ہاں، سنبھال کر لیا. یہاں لٹا دو. یا اللہ. خدا. بیٹے ناصر، میرا علم نجوم کہتا ہے کہ اب یہ زندگی صرف 5 مہینے کی ہے. ہمارا بستر سے اٹھنا ممکن نہیں. کاغذ قلم لے آؤ. کیا کریں گے؟ ہمیں اپنی موت کی تاریخ لکھنا ہے بیگم. آج آپ بہت اداس لگ رہے ہیں، کیا بات ہے استاد؟ مومن کی یاد آ رہی ہے تفتح. وہ ہمیں اکیلا چھوڑ کر ہی جہاں سے چلا گیا. آج 10واں دن ہے. ہمارے ساتھی ایک ایک کر کے کوچ کر رہے ہیں. قافلہ چلا جا رہا ہے. بس ہم بھی تیار بیٹھے ہیں. استاد، مومن ہمارا یار تھا، ہمارا ہم عصر تھا. اس کے جیسا شاعر دنیا کو نصیب نہیں ہوگا. استاد،
बहुत दिन हो गए आपने बीन नहीं बजाई, क्या बात है? किसके लिए बजाऊं? मेरे फन की दाद देने वाला मोमिन ही नहीं रहा। अब अगर बीन को हाथ लगाता हूं तो मोमिन की याद आ जाती है, कलेजा फटने लगता है। ऐसा महसूस होता है जैसे तुम मेरे पास होते हो गोया, जब कोई दूसरा नहीं होता।